अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आपको दीनी मालूमाती सवालात के चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। इस वीडियो में शामिल है दीनी और दिलचस्प सवालात आपके लिए। और आपसे गुजारिश है कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो दरूद पाक लाजमी पढ़ें। चले आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: कौन सी कौम नंगे होकर मजमे की शक्ल में गुस्ल किया करती थी? जवाब: बनी इसराइल कौम नंगे होकर मजमे की शक्ल में गुस्ल किया करती थी। सवाल: किस वक्त नमाजी के आगे से गुजरना जायज़ है? जवाब: खाना काबा के तवाफ़ के वक्त नमाजी के आगे से गुजरना जायज़ है। सवाल: किस मुल्क में पैदा होने वाले बच्चे की उम्र 9 माह होती है? जवाब: जापान में पैदा होने वाले बच्चे की उम्र 9 माह होती है। सवाल: वो कौन सी हराम चीज़ है जो सिर्फ गुस्से के वक्त पीना हलाल है? जवाब: गुस्सा हराम है जो सिर्फ गुस्से के वक्त पीना हलाल है। सवाल: वो कौन सा फ़र्ज अमल है जो लोगों को दिखाकर करना चाहिए? जवाब: ज़कात फ़र्ज अमल है जो लोगों को दिखाकर करना चाहिए। सवाल: क्या गैर मुस्लिम के घर दावत पर खाना खाया जा सकता है? जवाब: जी हाँ, गैर मुस्लिम के घर दावत पर खाना खाया जा सकता है। सवाल: किस रंग के कमरे में पढ़ने से हमें जल्दी याद होता है? जवाब: नीले रंग के कमरे में पढ़ने से हमें जल्दी याद होता है। सवाल: वो क्या है जिसे हम अंधेरे में तो देख सकते हैं लेकिन रोशनी में नहीं? जवाब: अंधेरा है जिसको हम अंधेरे में तो देख सकते हैं लेकिन रोशनी में नहीं। सवाल: मस्जिद अक्सा की बुनियाद सबसे पहले किस नबी ने रखी? जवाब: मस्जिद अक्सा की बुनियाद सबसे पहले हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने रखी। सवाल: मैंने इन्हें देखा तो नहीं था लेकिन मुझे जितना रश्क हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा पर था इतना किसी दूसरी बीवी पर ना था। ये अल्फाज किस ज़ौजा मुतहरा के थे? जवाब:
میں نے انہیں دیکھا تو نہیں تھا، لیکن مجھے جتنا رشک حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ پر تھا اتنا کسی دوسری بیوی پر نہ تھا۔ یہ الفاظ زوجہ محترمہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے ہیں۔ سوال: ولادت بعد شہادت کے بعد سب سے پہلے جس یہودی عالم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی گواہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے کر دی، اس کا نام کیا تھا؟ جواب: ولادت بعد شہادت کے بعد سب سے پہلے جس یہودی عالم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی گواہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے کر دی، اس کا نام یوسف تھا۔ سوال: عربی زبان کتنے مسلم ممالک کی قومی زبان ہے؟ جواب: عربی زبان 26 مسلم ممالک کی قومی زبان ہے۔ سوال: بتائیں ملکہ سبا کی کس ملک میں حکومت تھی؟ جواب: ملکہ سبا کی ملک یمن میں حکومت تھی۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک کی شہادت کا سن کر کس نادیدہ صحابی نے اپنے سارے دانت توڑ ڈالے تھے؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک کی شہادت کا سن کر حضرت اویس کرنی رضی اللہ عنہ نے اپنے سارے دانت توڑ ڈالے تھے۔ سوال: حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی ایک جن نے بحروب بدل کر حاصل کر لی تھی، اس جن کا نام کیا تھا اور جن نے بحروب کس کا بدلا تھا؟ جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی ایک جن نے بحروب بدل کر حاصل کر لی تھی، اس جن کا نام سغرا تھا اور جن نے بحروب حضرت سلیمان علیہ السلام کا بدلا تھا۔ سوال: جس وادی میں بنی اسرائیل پر من سلوہ نازل ہوتا تھا، اس کا نام کیا ہے؟ جواب: جس وادی میں بنی اسرائیل پر من سلوہ نازل ہوتا تھا، اس وادی کا نام وادی تیہ ہے۔ سوال: حضرت جویریہ رضی اللہ عنہ کا اصل نام کیا ہے؟ جواب: حضرت جویریہ رضی اللہ عنہ کا اصل نام برہ ہے، نکاح کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا نام جویریہ رضی اللہ عنہ رکھا۔ سوال: بارش برسانے اور روکنے کا انچارج کون ہے؟ جواب: بارش برسانے اور روکنے کا انچارج حضرت میکائیل علیہ السلام ہے۔ سوال: غزوہ بدر میں کس صحابی کی 3 پشتیں جنگ بدر میں شریک جہاد تھیں؟ جواب: غزوہ بدر میں صحابی حضرت یزید بن اخنس سلمہ کی 3 پشتیں جنگ بدر میں شریک جہاد تھیں۔ سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نام عبرانی زبان میں کیا ہے؟
जवाब, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का नाम इब्रानी ज़बान में अब्राहम है। सवाल, एक लुक़्मा हराम खाने से कितने दिन की नमाज और दुआ कबूल नहीं होती? जवाब, एक लुक़्मा हराम खाने से 40 दिन की नमाज और दुआ कबूल नहीं होती। सवाल, जहन्नुम की आग का रंग कैसा होगा? जवाब, जहन्नुम की आग का रंग काला होगा। सवाल, कुरान मजीद की किस सूरत में हुर्मत शराब का तज़किरा आया है? जवाब, कुरान मजीद की सूरतुल माइदा में हुर्मत शराब का तज़किरा आया है। सवाल, शराब सबसे पहले किस नबी की कौम ने पी थी? जवाब, शराब सबसे पहले हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने पी थी। सवाल, मुसलमानों ने हबशा की तरफ हिजरत क्यों की? जवाब, शदीद मुजालिम की वजह से मुसलमानों ने हबशा की तरफ हिजरत की। सवाल, अयामुल अरब से क्या मुराद है? जवाब, अयामुल अरब से मुराद अरबों की मार्का राइयाँ हैं। सवाल, इस्लाम में शराब को किसकी मां कहा जाता है? जवाब, इस्लाम में शराब को बुराई की मां कहा जाता है। सवाल, बनी इसराइल की कौम में कितने नबी आए थे? जवाब, बनी इसराइल की कौम में 70,000 नबी आए थे। सवाल, जन्नत का फल सबसे पहले कौन से नबी खाएंगे? जवाब, जन्नत का फल सबसे पहले हज़रत अबू अल दाहदा रज़ी अल्लाह अन्हु खाएंगे। सवाल, मशहूर बुजुर्ग हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया का मज़ार कहाँ वाक़या है? जवाब, मशहूर बुजुर्ग हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया का मज़ार दिल्ली में वाक़या है। सवाल, पाकिस्तान की वो कौन सी मस्जिद है जो सिर्फ एक रात में तामीर की गई? जवाब, मस्जिद शब बहर है, पाकिस्तान की वो मस्जिद है जो सिर्फ एक रात में तामीर की गई।
سوال: اسلام میں سب سے زیادہ ناپاک اور غلیظ رشتہ کون سا ہے؟ جواب: اسلام میں سب سے زیادہ غلیظ، ناپاک اور برا رشتہ گرل فرینڈ اور بوائے فرینڈ کا ہے۔ یہ اس قدر غلیظ رشتہ ہے کسی کو بتاتے ہوئے بھی شرم آنی چاہیے۔ یہ ناپاک اور ناجائز رشتہ ہے جس کو قائم کرنے میں کوئی ثواب نہیں ملتا، اور اگر ان کے درمیان فزیکل ریلیشن رہا ہو تو اس پر اگر 4 لوگ ان کے زنا کی گواہی دے دیں تو اسلام کہتا ہے کہ ان کو 100 کوڑے مارو۔ اگر شادی شدہ نے گرل فرینڈ رکھی ہوئی ہے تو اسلام کہتا ہے ان کو زمین میں گاڑ کر پتھروں سے ہلاک کر دو، اور اگر کنوارا مرد یا عورت زنا کرے تو اسلام کہتا ہے کہ ان کو سرعام 100 کوڑے مارو۔ سوال: وہ کون سے پیغمبر ہیں جن کا وصال چوتھے آسمان پر ہوا تھا؟ جواب: حضرت ادریس علیہ السلام کا وصال چوتھے آسمان پر ہوا تھا۔ سوال: اللہ کی ذات کے علاوہ کسی اور کی منت ماننی کیسا عمل ہے؟ جواب: اللہ کی ذات کے علاوہ کسی اور کی منت ماننی حرام عمل ہے۔ سوال: قرآن پاک کا لفظ سب سے پہلے کس سورت میں نازل ہوا؟ جواب: قرآن پاک کا لفظ سب سے پہلے سورت مزمل میں نازل ہوا۔ سوال: حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کب شہید ہوئے؟ جواب: حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ 35 ہجری میں شہید ہوئے۔ سوال: وہ کون سے صحابی ہیں جن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شیخ الاسلام کا لقب عطا فرمایا؟ جواب: حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شیخ الاسلام کا لقب عطا فرمایا۔ سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کے لیے کتنے آدمی منجنیق چلانے پر مامور تھے؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کے لیے 400 آدمی منجنیق چلانے پر مامور تھے۔ سوال: وہ کیا چیز ہے جو مردوں میں تو بڑھتی ہے لیکن عورتوں میں نہیں بڑھتی؟ جواب: داڑھی اور مونچھ ہے جو مردوں میں تو بڑھتی ہے لیکن عورتوں میں نہیں بڑھتی۔ سوال: حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی پر انسان کس منزل پر سوار تھے؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی پر انسان اوپر والی منزل پر سوار تھے۔ سوال: حضرت نوح علیہ السلام کے کس بیٹے نے آپ علیہ السلام پر ایمان نہیں لایا تھا؟
जवाब: हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का बेटा कनान आप अलैहिस्सलाम पर ईमान नहीं लाया था। सवाल: हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा मोहतरमा हज़रत आमना रज़ी अल्लाह अन्हा की उम्र इंतकाल के वक्त कितनी थी? जवाब: हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा मोहतरमा हज़रत आमना रज़ी अल्लाह अन्हा की उम्र इंतकाल के वक्त 30 बरस थी। सवाल: मक्का का वो कौन सा पहलवान था जो कुश्ती में 3 मरतबा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकस्त खाने के बाद मुसलमान हुआ? जवाब: मक्का का पहलवान अबू रकाना बिन अब्द यजीद था जो कुश्ती में 3 मरतबा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकस्त खाने के बाद मुसलमान हुआ। सवाल: हज़रत अबी बकर रज़ी अल्लाह अन्हु के किस बेटे को हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने पाला था? जवाब: हज़रत अबी बकर रज़ी अल्लाह अन्हु के बेटे मोहम्मद बिन अबी बकर रज़ी अल्लाह अन्हु को हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने पाला था। सवाल: हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के किस बेटे की औलाद से थे? जवाब: हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम की औलाद से थे। सवाल: ग़ज़वा खंदक का दूसरा नाम अहज़ाब क्यों है? जवाब: इसलिए कि तमाम कुफ़ार अरब ने मुत्तहिद होकर इस्लाम के ख़िलाफ़ ये जंग की थी। सवाल: जामिया कुरान किस सहाबी को कहा जाता है? जवाब: जामिया कुरान हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु को कहा जाता है। सवाल: तफ़सीर के लग़वी मायने क्या हैं? जवाब: तफ़सीर के लग़वी मायने कुरान की शरह है। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुक्रिया।